नाज़रीन, आज अभी जो हम बात कर रहे हैं आपसे, तो हमारी कोशिश ये है कि आपको पाकिस्तान के जो तमाम चैम्बर्स है वहां से सैम्पलिंग जो है लेके दी जाए कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री के साथ मौजूदा हुकूमत कर क्या रही है। पहले आपको लेके चलते हैं जो है गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स, उनके जो सदर हैं वो क्या फरमा रहे हैं, ये भी सुने। 50% के करीब जो इंडस्ट्री है गुजरांवाला की बंद होने जा रही है। एलसी किसी रेट में नहीं खुल रही। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडस्ट्री के लिए। छोटी बड़ी इंडस्ट्री बहुत परेशान है। रॉ मटेरियल का बहुत बड़ा इशू है। रॉ मटेरियल ही नहीं होगा तो फैक्ट्री कैसे चलेगी। अच्छा नाज़रीन, ये जो गुजरांवाला है ये सेंट्रल पंजाब का है, आपको किसी को इसके बारे में दो राय नहीं है। अगर वहां पे ये हालात वाकयात तो बाकी जो सुबर्ब्स के अंदर जो छोटी इंडस्ट्री है उसके क्या हालात वाकयात होंगे, आप इसका बस अंदाजे लगा सकते हैं। अब हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर खुर्रम तारिक साहब हैं, ये फैसलाबाद चैम्बर के सदर हैं। उसके साथ साथ हमने दावत दी है अपने प्रोग्राम में। चलें पहले बात कर लें डॉक्टर खुर्रम तारिक साहब से, उनसे पूछते हैं कि फैसलाबाद के अंदर जो हालात वाकयात हैं वो कहां पहुंचे हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री का क्या हाल है। बहुत शुक्रिया सर। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जब से ये क्राइसिस शुरू हुआ है वहां पे द नंबर ऑफ इंडस्ट्री जो है वहां पे ओवरऑल कितनी बंद हुई है और अनएम्प्लॉयमेंट कितने जो है वहां पे जनरेट हुई, कितने लोग जो है बेरोजगार हुए हैं। देखिए जी, जो एक्सपोर्ट बेस्ड इंडस्ट्री है वो तकरीबन 40 से 50% पे चल रही है और लोकल इंडस्ट्री जो है वो तकरीबन 2% पे चल रही है। तो आप ये हिसाब लगाएं कि अगर 1 मिलियन मजदूर एंगेज था तो उसमें से कोई 5.5-6 लाख जो है वो ले ऑफ हो गए। आगे आने वाले दिनों के अंदर आपको हालात वाकयात किस नहज पे जाते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए जी, हमारी तो लास्ट 2 डेज में भी अब सारे चेंबर्स भी इकट्ठे हुए हुए थे और एक्सटेंसिव भी हैं। हालात तो बहुत ही बुरी तरफ जा रहे हैं। हम उनको बराबर करा रहे हैं। देयर इज नोबडी इन चार्ज, कोई बात ही नहीं है एंड देयर इज नोबडी अवेलेबल टू टॉक। और हम जो सवाल करते हैं उसमें वो ये कहते हैं कि ये इकोनॉमी की बात नहीं, पॉलिटिकल इकोनॉमी की बात करें। तो हम तो कंट्री की बात कर रहे हैं। अब इकोनॉमी भी पीछे रह गई और पॉलिटिकल इकोनॉमी की बहस भी पीछे रह गई। अब तो कंट्री के सर्वाइवल है। अगर इफ देयर इज नो कंट्री, देयर इज नो पॉलिटिक्स, नो पोस्ट, देयर इज नो नथिंग। सो आई डोंट नो लेवल जो चाहिए, जो ग्राउंड रियलिटी ना बड़ी क्लियर है, बड़ी विविड है। इसमें कोई शक नहीं डॉक्टर साहब के पाकिस्तान के अंदर जो हर इंडस्ट्री का यही हाल है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। चौधरी साहब, आज हमने प्रोग्राम में दावत दी, अब्दुल रऊफ साहब चेयरमैन हैं कराची होलसेल ग्रोसर से एसोसिएशन है, उससे उनसे भी बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि रमजान आने वाला है। साहब तो बात कर लो। हाँ नहीं, इसके बाद शबरजादी साहब के पास साथ ही जा रहे हैं। तो जो रऊफ साहब से हम पूछना चाह रहे हैं, रऊफ साहब आने वाले दिनों के अंदर आपको क्या लग रहा है, ये आटा, दालें, घी कीमतें कहां तक पहुंच रही हैं जो हालात इस वक्त हैं। देखिए, पहले तो बेसिक आइटम जो एसेंशियल आइटम है उनका ही पता नहीं था गवर्नर स्टेट बैंक साहब को। उनको ये पता नहीं था कि पहली जरूरत क्या है। तो मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि पहली जरूरत होती है रोटी, आटा, दूसरी दवाइयां, फिर दालें आती हैं, फिर इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल जिससे बेरोजगारी फैल रही है, इंडस्ट्रियल चल नहीं रही है। मैं आपसे ये बात कहना चाहता हूं कि ये दालें जिसके 6000 कंटेनर पहुंच चुके हैं पोर्ट पे और रमजान के महीने में इसकी डबल खपत हो जाती है। अगर इसको रिलीज ना किया गया तो दालों की किल्लत हो जाएगी और 1 किलो दाल में 40 आदमी खा सकते हैं, जो गरीबों की खुराक है। जब रोटी लेने जाता है वो 25 रुपए की एक रोटी है, तो 750 रुपए की रोटी क्या घर वालों के लिए ले जाएगा? तो 25,000 तो खाली रोटी में निकल जाएंगे। तो खुदारा इस मुल्क पे रहम करें। और मैं इसाक डार साहब से एक अपील करूंगा कि जो डॉलर का जो ओरिजिनल रेट है उस पे लाएं ताकि हमारा एक्सपोर्ट भी बढ़े। ये जो आर्टिफिशियल रोका हुआ है डॉलर को, जी बिल्कुल, ये हम शबरजादी साहब से पूछते हैं। शबरजादी साहब, पिछले दिनों आपने मशवरा दिया था कि बॉर्डर सील कर दें, उसकी बॉर्डर की मैनेजमेंट बेहतर करें, तो डॉलर की जो प्राइस है अब इसको किस तरह कंट्रोल किया जाएगा। देखिए, बात ये है कि डॉलर की प्राइस तो जब डार साहब ने 2 रेट रख के तो पूरा सिस्टम तबाह कर दिया ना। अब तो प्राइस ऑटोमेटिकली 200-260 तक प्रैक्टिकली हो चुकी है। मगर खबर साहब, मैं अभी आपके प्रोग्राम के वक्फे के दौरान एक बात सोच रहा था कि ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं ये। मैं इस बात पे तकरीबन मुझे यकीन है कि इनको भी यकीन है कि अप्रैल में इलेक्शन होने वाला है। अब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान, और ये भी इन्हें पता है कि अगली गवर्नमेंट इमरान खान साहब की आने वाली है। तो मुझे तो अब ये शक होने लगा है कि ये चाहते हैं कि डॉलर को इतना ब्रेक रखेंगे, एकदम से डॉलर 30 रुपए बढ़ेगा
اگلی گورنمنٹ کے آنے کے بعد، اور جو ڈیفالٹ کی خطرہ آئے گا اس کو یہ اس گورنمنٹ کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یہ اب پوری طرح اندازہ کر چکے ہیں کہ کھیل ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے. اب یہ کھیل کھیل رہے ہیں اگلے آنے والی گورنمنٹ کو خراب کرنے کا. یہ مجھے تقریباً اس بات کا یقین ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. اور جو پاکستان میں ریلیونٹ لوگ ہیں جو فیصلے کرتے ہیں ان کو یہ سمجھانا پڑے گا کہ سر اس کو غور سے دیکھیں کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے. دیکھیں خاور صاحب، بات یہ ہے کہ اگر میری 4 بلین کی ایلسیاں پینڈنگ پڑی ہیں اور میرے پاس 4 بلین ہیں، تو یہ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میرے پاس اب آگے پیسے نہیں ہیں. پیسے نہیں ہیں، بالکل صحیح. یہ جو آپ نے اس وقت کھیل چل رہا ہے، یہ کیوں چل رہا ہے؟ کیا ان کو یقین ہے کہ یہ چلا سکیں گے؟ یہ شہباز زاہدی صاحب، ملک بوستان صاحب کو ہم نے دعوت دی ہے پروگرام میں، فوریکس ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ ملک صاحب بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. اب یہ بتائیے گا، پچھلے دنوں آپ سے بات ہوئی تھی، آپ نے وہی مشورے دیے تھے کہ بارڈر کنٹرول کریں، ڈالر کو کسی نہ کسی طرح مینج کرنے کی کوشش کریں. تو ڈالر آپ لوگوں نے کہاں چھپا دیے ہیں؟ وہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ بڑے بڑے لوگوں نے جو ڈالرز ہیں زمین کے اندر کہیں دبا دیے ہیں. جی دیکھو، ہم نے کیا چھپانے تھے، حکومت کے پاس ہیں، وہ باہر نکالنے نہیں دے رہی. ہوگا یہ ہے کہ میں نے یہ پہلے پریس کانفرنس میں بھی کہا ہے، کئی بار کہا ہے کہ ہماری ورکر ریمیٹنس آتی ہے ایکسچینج کمپنی کے تھرو کو $300-400 ملین پر منتھ، اور وہ جو آ رہی تھی پہلے ہم 80% پبلک کو دیتے تھے، 20% بینکوں کو دیتے تھے، انٹر بینک میں سپلائی دیتے تھے. اب حکومت نے اس پہ پابندی لگا دی، 100% ہم نے انٹر بینک میں دینا ہے. تو وہ ہماری سپلائی رک گئی ہے. ایک تو وہ شارٹ ہو گئی، اور دوسری ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جو بلیک مارکیٹ کا جو ریٹ بڑھا ہے اور اس کی وجہ سے لوگ جو اب ڈالر دینے نہیں آ رہے، لینے آ رہے ہیں. تو ہم نے یہ پابندی لگائی ہوئی ہے کہ صرف ٹریولر کو دیں گے، جو وہ بھی اس پہ لگائی ہے. امریکہ جائے گا تو اس کو امریکن والے کو دیں گے، سعودیہ جائے گا تو اس کو ریال دیں گے. تو اب جو لوگ ہولڈر کر کے رکھنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے، ان کو ہم نہیں دے رہے. کہ ان سے یہ ریکویسٹ کریں کہ خدا کے لیے اس وقت پاکستان پہ رحم کریں. اور ملک صاحب، آپ کی ڈار صاحب سے کوئی بات چیت ہوئی ہے یہ موجودہ یہ جو دو ریٹ چل رہے ہیں؟ ہفتے بھی 2 دن پہلے بھی بات کی تھی، میں نے فون پہ تھی، اور 2 ہفتے پہلے میں نے ملاقات بھی کی تھی، اور میں نے انہیں آفر بھی کی تھی کہ ہمیں اس وقت ہمارے ہاتھوں آپ لوگوں نے باندھ دی ہے، مارکیٹ فورسز سے ہم مقابلہ نہیں کر پا رہے. اور مارکیٹ فورسز جو ہے، آپ نے افغان ٹرانزٹ کا میں نے بتایا ہے، یہ شہباز زاہدی صاحب ماشاءاللہ بڑے ایکسپرٹ ہیں. ہماری ہر مہینے $2 ارب افغان ٹرانزٹ کے ذریعے چلے جاتے ہیں، کیونکہ اس میں 2 وجہ. ایک تو حکومت نے جو ڈیوٹیاں لگائی ہیں 400-600%، ایک تو وہ وجہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ جو ایلسی نہیں کھل رہی ہے لوگوں کی، تو اب انہوں نے دوسرا رستہ افغان ٹرانزٹ. جی ملک صاحب، یہ شہباز زاہدی صاحب یہ $2 ارب کی بات کر رہے ہیں افغان ٹرانزٹ کے حوالے سے کہ اتنا جا رہا ہے ہر مہینے. میری بات مکمل سن لیں. جی ملک صاحب، شہباز زاہدی صاحب، جی ملک صاحب، میری پوری بات مکمل سن لیں، پھر شہباز صاحب ضرور آپ کو اچھا مشورہ دیں گے. میری پوری بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارے 2 فیکٹر ہیں جو کہ افغان ٹرانزٹ کے ذریعے اپنا ڈالر انڈیا حوالے سے خریدتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہماری ورکر ریمیٹنس $1 ارب ریکارڈ کم ہو گئی، $3 ارب ہوتی تھی، $2 ارب پہ آ گئی ہے.